इंडियन एयर मार्शल का राफेल तैयारा तबाह होने का ढका छुपा एतराफ। एक या भारतीय ने कहा, तस्दीक कर दूं तो किसी और का फायदा हो सकता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इंडियन फौज के सीनियर अफसरों की आएं बाएं शाएं। लेफ्टिनेंट जनरल राजीव घाई बोले, ये नुकसान जंग का हिस्सा हैं, तफसील नहीं बता सकते। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का वक्त तब्दील। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी पाकिस्तान नेवी और एयर फोर्स के सीनियर अफसरान के साथ रात 10 बजे मीडिया को ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की तफसीलात से आगाह करेंगे। जनूबी एशिया में अमन के लिए अमरीकी सदर की पेशकश खुशाइन। डोनाल्ड ट्रंप की सूरत में पाकिस्तान को बेहतरीन शराकतदार मिल गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का खैर मकदम। कहा, अशरों से पाकिस्तान और अमरीका करीबी शराकतदार रहे हैं। दोनों मुल्कों ने बाहमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और आलमी अमन के लिए मिलकर काम किया। सदर ट्रंप स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को दोबारा मुतहरिक कर सकते हैं, जिससे न सिर्फ तिजारत और सरमायाकारी बल्कि तमाम शोबों में पाक अमरीका ताल्लुकात मजबूत होंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि मसला कश्मीर का कोई भी हल सलामती काउंसिल की करारदादों और कश्मीरी अवाम की उमंगों के मुताबिक होना चाहिए। कोशिशों में अमरीका और आलमी बरादरी के साथ शामिल होने के लिए पुरज़्म है। पाकिस्तान और भारत जंगबंदी मुआहदा बरकरार रखें, तमाम मसाइल बातचीत से हल करें। चीनी वजीर खारजा का नायब वजीर आजम इसहाक डार और भारतीय हमनसब जयशंकर को फोन। खित्ते में कशीदगी पर तशवीश का इजहार। दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के मौकिफ की तायीद। कहा, पाकिस्तान ने अमन और इस्तेहकाम के लिए इंतहाई अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी खुशाइन, मसला कश्मीर समेत तमाम तनाज़ात बातचीत से हल होने चाहिए। इस्लामी ताउन तंजीम का बयान। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के सदर का इख्तलाफात दूर करने के लिए सिफारती कोशिशें जारी रखने पर जोर। मसीहियों के रूहानी पेशवा पोप लियो को सीज फायर मुआहिदे और मुज़ाकरात से अमन की उम्मीद। कहा, दुनिया तीसरी जंग अजीम के दहाने पर है। चाहता हूँ मजीद खून खराबा ना हो। यूक्रेन, रूस और गजा में भी अमन कायम होना चाहिए। मुसल्लह फौज ने दुश्मन का गुरूर किस तरह खाक में मिलाया। जंगी जुनून में मुब्तला भारतीय फौज कैसे घुटने टेकने पर मजबूर हुई। तर्जुमान पाक फौज कुछ देर बाद अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, कामयाबी का अहवाल सुनाएंगे। पाकिस्तान की अजीम फतह पर भारत में सफ़े मातम। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से जवाब तलबी शुरू। अपोजिशन लीडर राहुल गांधी का वज़ीर आज़म को खत, पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास बुलाने और जंगबंदी की तफसीलात से आगाह करने का मुतालबा। मोदी का दिमाग कैसे ठिकाने आया, अमेरिकी टीवी अंदर की कहानी सामने ले आया। हसास मालूमात मिलने के बाद अमेरिकी नायब सदर ने भारतीय वजीर आजम को फोन किया। बताया, कशीदगी जारी रही तो सूरत हाल खतरनाक हो सकती है। सहाफी निक रॉबर्टसन के मुताबिक पाकिस्तान की भरपूर जवाबी कार्रवाई के बाद भारत मुज़ाकरात पर मजबूर हुआ। तर्जुमान महकमा खारजा का कहना है, पाकिस्तान और भारत के वज़राए आज़म से कई राबते हुए मुज़ाकरात के मजीद अदवार का एहतमाम और अमल दरामद करवा रहे हैं। अज़ली दुश्मन के खिलाफ अजीम फतह पर पूरी कौम रब के हुजूर सरबसूद। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी पर मुल्क भर में आज यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है। लाहौर में लोगों की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई। फजा में अल्लाह अकबर की सदाएं। कराची, कोयटा, इस्लामाबाद, पेशावर में भी रैलियां। मुसल्लह फौज को जबरदस्त खिराज तहसीन। आज़ाद कश्मीर में फौजी जवानों पर फूलों की पत्तियां निछावर। सखर, DI खान, ननकाना साहब में मसीही बरादरी का इजहार यकजहती। मुल्तान, फैसलाबाद, एबटाबाद, झंग, साहिवाल समेत दीगर छोटे बड़े शहरों में भी रैलियों का एहतमाम। बच्चों का जोश जज्बा मिसाली। वतन के लिए हर तरह की कुर्बानी देने का आज़म। तबाही के बाद मोदी सरकार की चीखें वाशिंगटन तक पहुंच गई। मुसल्लह फौज ने बुज़दिल दुश्मन को नाखून चने चबवा दिए। मुज़ाकरात से इनकारी दुश्मन दोबारा मेज पर आ गया। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का नारोवाल में रैली से खिताब। भारत को धूल चटाने पर वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान का मुसल्लह अफवाज को खराज तहसीन। कहा, पाक फौज ने दुश्मन का गुरूर खाक में मिलाकर कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। पाक फौज ने दुश्मन के नापाक इरादों को खाक में मिला दिया। शाहीनों ने दुनिया को बता दिया, पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज कहती हैं, पाकिस्तान की क़यादत मुखलिस, कौम मुत्तहिद और अफवाज पाकिस्तान नाकाबिले शिकस्त हैं।
ایسا پاکستان بنائیں گے جسے دشمن میلی آنکھ سے نہ دیکھ سکے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری بولی، پاک فوج نے اکھنڈ بھارت کے خواب کو مٹی میں ملا دیا، شاہینوں نے رافیل طیارے گرائے، فرانس اب دنیا کو جواب دیتا پھر رہا ہے۔ جنگ بندی کے باوجود بھارت کی بزدلی اور مکاری، راولاکوٹ اور بھمبر آزاد کشمیر میں گولہ باری، 2 شہری زخمی ہو گئے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق کچھ علاقوں میں بھارت کی طرف سے خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ پاک فوج ذمہ داری اور تحمل کے ساتھ حالات سے نمٹ رہی ہے۔ کشیدگی کے باعث متاثر ہونے والا فلائٹ شیڈیول معمول پر نہ آ سکا، ملک بھر میں 150 پروازیں منسوخ۔ بھارت کا ننکانہ صاحب پر ناکام ڈرون حملہ، سکھوں کے خلاف اعلان جنگ، بھارت کو معاشی طور پر تباہ کر دیں گے۔ سکھ فار جسٹس کے سربراہ نے مودی سرکار کو صاف صاف بتا دیا، کہا بزدل فوج نے مساجد پر بھی میزائل حملے کیے، بھارت کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے تک خالصان تحریک جاری رہے گی۔ پاکستانی شہداء کے ورثاء کے لیے 35 لاکھ روپے امداد کا اعلان۔ بنگلہ دیش میں شیخ حسینہ واجد کی جماعت عوامی لیگ پر پابندی عائد، بنگلہ دیشی حکام کے مطابق پابندی اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے تحت لگائی گئی۔ طلبہ تحریک کے دوران مارے گئے مظاہرین کے مقدمات کا فیصلہ ہونے تک پابندی برقرار رہے گی۔ شیخ حسینہ کا ساتھ دینے والی دیگر جماعتیں بھی تحقیقات کا سامنا کریں گی۔ جوہری پروگرام پر امریکہ ایران مذاکرات کا چوتھا دور، ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی اور امریکی نمائندے اسٹیو وٹکوف کا مسقط میں ڈیرا۔ ماہرین کے مطابق واشنگٹن کا سخت موقف کسی بھی نتیجے تک پہنچنے میں رکاوٹ بن سکتا ہے۔ امریکی صدر دورہ سعودی عرب میں اہم اعلان کر سکتے ہیں، سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان تعلقات کی راہ ہموار ہو سکتی ہے۔ فلسطینی میڈیا کا دعویٰ کہ ڈونلڈ ٹرمپ آزاد فلسطین کو تسلیم کر لیں گے، خلیجی ممالک میں بحث چھڑ گئی۔ صدر ٹرمپ کے دورہ سعودی عرب کے دوران گلف سمٹ کا بھی انعقاد کیا گیا۔ روس نے یوکرین کو براہ راست بات چیت کی پیشکش کر دی۔ 3 روزہ جنگ بندی کے بعد صدر پیوٹن کا خطاب، کہا ماسکو 15 مئی کو استنبول میں بات چیت کرے گا، امید ہے مذاکرات سے دیر پا امن اور جنگ کی بنیادی وجوہات کا خاتمہ ہوگا۔ ترکی اس سے پہلے بھی روس اور یوکرین کے درمیان ثالثی کر چکا۔ پاکستان سپر لیگ سیزن 10 کی جلد بحالی کا امکان، پاک بھارت سیز فائر کے بعد پی ایس ایل انتظامیہ کا فرنچائزی سے رابطہ، سی ای او پی ایس ایل سلمان نصیر کی تیار رہنے کی ہدایت، کہا غیر ملکی کھلاڑی جہاں ہیں وہیں رک جائیں، کھلاڑیوں کو واپس لانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اور ماں، وہ لفظ جو سنتے ہی سکون اور راحت کا احساس ہو۔ ماں وہ شفیق سایہ جو اولاد کو ہر دکھ سے بچانے کے لیے اپنا سکون قربان کر دیتی ہے۔ دنیا کے سب سے بے لوث رشتے کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن مدرس ڈے آج منایا جا رہا ہے۔ ماں کی قربانیاں اور دعائیں زندگی کا سب سے قیمتی تحفہ۔